जिस पर भी इस्तेमाल किया जाता है वो जरूर सामने होना चाहिए। तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने है? लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमारे सामने नहीं। हदीस में आया है कि हम जो दुरूद पढ़ते हैं, जो दुआ करते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो पहुंचाया दिया जाता है। ठीक है। और आपने सुनी हदीस आज दलाइलुल खैरात के हवाले से हजरत अल्लामा साहब ने हदीस बयान फरमाई है कि जो अहले मोहब्बत हैं, मोहब्बत से दुरूद पढ़ते हैं, उनका मैं खुद डायरेक्ट सुनता हूँ और जवाब भी देता हूँ, उन्हें पहचानता भी हूँ। सुना है आपने? ये नहीं, मैंने सुना। तो ये हदीस है दलाइलुल खैरात, सबके पास ये किताब मौजूद है। और ये हदीस पाक दाऊद शरीफ में जो मौजूद है वो सियासता में मौजूद है कि हुजूर फरमाते मा मिन अब्दिन युसल्लिमु अलैया इल्ला वक़द रद्दल्लाहु रूही हत्ता अरुद्दा अलैहि सलाम। जो भी मेरा उम्मती मुझ पर दुरूद पढ़ता है, सलाम पढ़ता है, मैं उसके सलाम का जवाब देता हूँ। इसमें फरिश्ते का कोई जिक्र नहीं है, इसमें डायरेक्ट सुनने का जिक्र है। और सुनन अबी दाऊद शरीफ में ये हदीस पाक मौजूद है, इमाम अबू दाऊद ने इसको नकल किया। इसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम के बराह रास्त खुद सुनने का जिक्र है और जवाब देने का जिक्र है, इसमें फरिश्ते का जिक्र नहीं है। जी हजरत मेरे तो एक बात सुनिए। हाँ हाँ, बात करें मोहब्बत से। हाँ हाँ, लेकिन ये जो हदीस जो आपने कहा ये तो ज़ईफ है। ये अहले बिदात जो आप लोग है ये ज़ईफ हदीस से ये दलील देते हैं। ज़ईफ नहीं है। आपने किसने कहा नहीं ज़ईफ? क्या आप समझते हैं कि आप लोग तो अहले बिदात है? नहीं, ऐसे नहीं, मजा नहीं आया भाई। मेरा दिल है कि हमने तो में ये ईमान के ज़ईफ होने की निशानी है हम जिसमें शान पाक का जिक्र आए उसको बगैर किसी दलील के ज़ईफ। देखो, आपको जाना नहीं चाहिए था। मैं ये चाहता था कि आप बात करते और मैं अपने कंट्रोल रूम से बात अर्ज करूंगा कि जो अगर कोई साथी वजाहत करना चाहता है, करवाना चाहता है, तो हम मोहब्बत की चादर बिछाए हुए हैं और हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने के लिए बैठे हैं। तो ये काट के जाना नहीं चाहिए था। और दूसरी बात यह है कि मैंने तो रिक्वेस्ट किया है आपने तमाम उन भाइयों से जो सुन्नी है कि थोड़ी देर वक्फा करें, कॉल ना करें, ताकि वो लोग कि जिनको एतराजात हैं इन बातों पर वो आए। जी, लाइन्स जो है वो क्लोज कर दी गई हैं। अब मेरा हाल वक्त ज़्यादा हो गया। हम इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा ताला जो सवालात रह गए इनका आप जवाब देंगे और फिर बाकी लगता है मुझे लाइन अब क्लोज हो चुकी हैं। तो हज़रत शाह साहब क़िबला माशाअल्लाह अल्लामा साहब ने बहुत खूबसूरत जवाबात अता किए। बहुत आला सवाल आपकी खिदमत में मैं पेश कर रहा हूँ। वो है कि मुसैलमा कज़्ज़ाब के मुकाबले में जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भेजा हुआ वो लश्कर था, उस लश्कर के हवाले से जो हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस लश्कर में तशरीफ़ ले गए और काना शारहुम या मोहम्मद आका यमामा के मुसैलमा कज़्ज़ाब के मुकाबले में ही यमामा के अंदर। तो उस हवाले से आप ज़रा, क्योंकि दलील उन्होंने पूछा जी किस किताब में है, अल बिदाया व निहाया में हाफिज इब्न कसीर ने इसकी थोड़ी सी वजाहत इसको नकल किया है। जिल्द नंबर 6 है, सफ़ा नंबर 460 है। उस पर यह रिवायत आप देख सकते हैं कि यमामा में मुसैलमा का जो लश्कर था वो बहुत बड़ा लश्कर था, 30,000 से ज़्यादा का। और सहाबा किराम जब सख्त उसमें आप इस महसूस कर रहे थे कि बज़ाहिर लड़ाई सख्त हो रही है, उस वक़्त उन्होंने अपना शार मुकर्रर किया कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम पाक या मोहम्मद जो है इसको अपना शार बनाएं। और जब उन्होंने ये शार बनाया और या मोहम्मद पुकार यानी यक बारगी पूरा लश्कर इस्लाम जो था वो या मोहम्मद के नाम लगाता हुआ जब बढ़ा तो मुसैलमा कज़्ज़ाब का लश्कर जिसकी तादाद उनके लश्कर से ज्यादा थी उसके परखच्चे उड़ा दिए। और हज़रत खालिद बिन वलीद फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह पुकारने से, या मोहम्मद पुकारने से हमने वो ताकत महसूस की, न सिर्फ ये कि जो मुसलमान थे उनके अंदर, बल्कि हमारी सवारियां जो दिन भर दौड़ दौड़ कर थकी हुई थी, या मोहम्मद के नारे से इस तरह उनके अंदर बिजली पैदा हो गई और तेजी आ गई कि हमने महसूस किया जिस तरह एक नई जिंदगी और निशात उनके अंदर पैदा हो गया। या मोहम्मद के नारे से
نہ صرف مجاہدین میں بلکہ مجاہدین کی سواریوں میں بھی وہ عروج پیدا ہوا کہ منکرین ختم نبوت کے چیتھڑے اڑا دیے گئے اور الحمدللہ مسلمانوں کے لشکر کو کامیابی نصیب ہوئی. حافظ ابن کثیر نے اپنی کتاب میں اس کو نقل کیا ہے کہ اس دن مسلمانوں کا شعار صحابہ کا شعار یا محمد تھا. اس پر ان لوگوں کا بھی کلا کما ہو جاتا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ زندگی میں تو سرکار کے لیے پکارنا تھا بعد میں پکارنا نہیں. تو یہ السلام علیکہ ایھا النبیو آج تک جو تشہد میں پکارا جا رہا ہے نماز کے اندر پکارا جا رہا ہے اس میں حیات یا بعد الوفات کی کوئی قید نہیں ہے. آج بھی پکارا جاتا ہے. صحابہ کرام یمامہ میں جب مسلمہ کا مقابلہ کر رہے ہیں تب بھی غیب میں پکار رہے ہیں. عبداللہ ابن عمر جب پکار رہے ہیں تب بھی غیب میں پکار رہے ہیں. اس لیے اور ابھی جس دوست نے یہ کہا کہ حاضر سمجھ کے پکارتے سامنے دیکھ, یہ آپ کوئی کتاب اٹھا کے دیکھیں یا اے حمزہ مفتوحہ یعنی ندا کے حروف کے اندر یا کے بارے میں آپ کسی کتاب میں کافیہ میں ناؤمیر میں جامی میں یعنی فوائد ضیائیہ میں پڑھ لیجئے یا کے لیے قریب دور کی کوئی بات ہی نہیں, یا قریب کے لیے بعید کے لیے علم نحو کی کتابوں میں کے اندر بھی یہ موجود ہے. اور پھر اس طرح پیٹھ دے کر بھاگ جانا کہ جب کوئی بات نہ آئے گی یہ ضعیف ہے. میں کہتا ہوں کہ جو فضائل نبوی کی بات کو بلا دلیل ضعیف کہتا ہے اس کے اندر ایمان ہی کوئی نہیں, وہ خود ضعیف ہے, اس کا ایمان ضعیف ہے اور اس کو ایسا سکھانے والے ضعیف ہیں. اور قوی کون ہیں؟ قوی وہی ہے جن کے دل فضائل سن کر کبھی ہو جائیں بیان کر کے کبھی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. عشق رسول میں جب ڈوب کر بات کہی جائے گی تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کو ضعیف نہیں قوی نظر آئے گی ہر چیز. اور وہ جو فضائل میں ہے بالخصوص حضرت ایک سوال یہ تھا عبدالغفور صاحب نے کیا تھا کہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا, جو عام طور پر ہم سنتے ہیں اور کہتے ہیں پڑھتے بھی ہیں. تو یہ کب سے یہ پڑھنا شروع ہوئے لوگ, اگر یہ تاریخ وغیرہ یا تاریخ تو اس کی نہیں بتا سکتے ہیں مگر یہ کہ یہ تاریخ سے مراد یہ ڈیٹ نہیں یعنی ہسٹری. یہ شارحین حدیث نے اس کو لکھا ہے. دراصل یہ جو ابن اقوا کی روایت ہے بخاری شریف مسلم شریف میں ابو داؤد شریف میں اسی کی روشنی میں شارحین حدیث نے یہ الفاظ نقل کیے. اصل تو موجود ہے شارحین حدیث نے یہ الفاظ نقل کیا اللہم لولا انت مہتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا. یہ جو مرفوع روایت ہے اور یہ 5 محدثین کرام نے نقل فرمائی. اسی کی شرح میں محدثین کرام نے یہ الفاظ نقل کیے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام سے مدد طلب کرنا, نبی کریم علیہ السلام سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا اور آپ سے یہ کہنا کہ آپ معافی لے کر دیجئے اور خود معاف فرمائیے ہمیں کہ جو ہم تاخیر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. ان الفاظ فغفر فدا لک اس سے لیا گیا ہے یہ لفظ انظر حالنا اور یا حبیب اللہ اسما قالنا, جبکہ خود سرکار دو عالم علیہ السلام سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نظر کرم فرمائیے کہ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں. تو صحابہ کرام نے یہ جو خطاب کے سیغے کے ساتھ حضور کو ثبت اور فغفر یہ الفاظ بولے ان سے مستفاد ہیں یہ الفاظ, اور یہ شارحین حدیث نقل کیے ہیں. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتاب میں در سمین میں اس کو نقل کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور رشیدیہ میں بھی اس کے جواز کا فتویٰ اس نے دیا ہے. یہ کہا کہ یہ حاضر سمجھ کے آپ نہ مانیں بلکہ یہ کہ ہم جو مانگتے ہیں حضور پاک کو اس کی اطلاع کر دی جاتی ہے. اس نیت سے اگر یہ الفاظ کہے جائیں نا تو اس نے بھی کہا ہے کہ اجازت ہے اس کی. ماشاءاللہ. اچھا اب سلمان صاحب نے السلام علیکہ ایوہ النبی, برمنگم سے سلمان, السلام علیکہ ایوہ النبیوں پر وہ وقفہ جو انہوں نے سوال کیا تھا یعنی بریک کرنا رکنا کیونکہ جواب آ رہا ہوتا ہے, تو کیا اس پر کیا ارشاد فرمائیں گے؟ جواب کا جہاں تک سوال ہے تو یہ اس کے لیے وقفہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے, چونکہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ آپ کا پہنچے گا اور اس کے بعد میں وہ جواب دیں گے, بلکہ یہ تو ایسی ہی چیزیں ہیں جیسے وہ موبائل کے اوپر ہم آج کسی سے بات کرتے ہیں. یہ جو مسائل ہے نا وہ تو مذہبی مسائل ہیں اور اس میں تو کسی آدمی کو ایسا کلام ہونا ہی نہیں چاہیے. بس اس میں تو جیسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان تھا کہ معراج کا واقعہ سنا گیا تو فوراً ہی کہا کہ حضور پاک نے فرمایا تو میں اس کی تصدیق کرتا ہوں. بس یہ ایمان ہونا چاہیے کہ حضور پاک فرما دے تو وہاں آمنا صدقنا کے سوا کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے. دور حاضر میں ان روحانیات کا سمجھنا یہ بڑا آسان ہو گیا ہے
کہ دنیا کے کسی بھی خطے سے اگر ہم کسی آدمی کو کال کرنا چاہتے ہیں، فون کرنا چاہتے ہیں اور نمبر مل جاتا ہے تو سیکنڈوں سیکنڈ میں ہم اس سے اپنا کلام پہنچا رہے ہیں اور وہ بردستہ اپنی بات ہمیں پہنچا، بیچ میں کوئی وقفہ نہیں ہوتا ہے۔ تو جب آدمی کا اپنا بنایا ہوا جو ایک مشین ہے تو اس کی الیکٹرک کا یہ پاور ہے کہ وہ سیکنڈ میں بغیر وقفے کے ہماری آواز وہاں پہنچائے اور اس کی آواز ہمارے کانوں تک پہنچائے۔ تو کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہاں وقفے کی حاجت رہے گی کہ وقفے سے پہنچائے اور وقفے سے جواب دے؟ بہرحال جیسے سلام ایسے ہی جواب، بلکہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے علم کے اعتبار سے آپ کے سلام کرنے سے پہلے جانتے ہیں کہ آپ بارگاہ رسالت میں سلام پہنچانے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، بہت اچھا بہت اچھا۔ حضرت اویس علی نے برمنگھم سے سوال کیا تھا کہ یہ یا رسول اللہ وہ کہتے ہیں، ان کا عقیدہ ہے، تو ان کا کوئی جاننے والا تھا، اس نے کہا کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، یعنی مسجدوں میں، ہم مسجدوں میں بھی یا رسول اللہ کہہ دیتے ہیں، کہتے ہیں، تو مساجد میں کسی اور کو اس طریقے سے پکارا نہ جائے۔ یہ آیت اس نے ان کو پڑھی، اس پر آپ وضاحت فرمائیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بات ان کو سمجھ لینی چاہیے کہ لا تدعو کا معنی ہے لا تعبدو، کہ مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے ہیں، اس کے وہاں کسی کی پوجا جائز نہیں ہے۔ لا تدعو کا مطلب اگر پکارنا ہے تو پھر کوئی نماز ایسی ہے کہ جس کے اندر آپ کوئی کلمات پڑھتے ہیں تو اس میں اللہ کے نبیوں کے نام نہیں آتے، اللہ کے نبیوں کے نام نہیں آتے، درود پاک نہیں پڑھا جاتا، پھر السلام علیکہ ایھا النبی جب پڑھتے ہیں تو یہ پکار ہوئی نا صیغہ ندا کے ساتھ۔ تو مسجدوں میں جو لوگ اگر یہ مفہوم نکالیں کہ وہاں ان کا ندا کرنا ٹھیک نہیں، ان کو تو نماز کے اندر پھر ایھا النبی پڑھنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ مسجد کے اندر تو نماز، اس کا مطلب ہے کہ مسجد میں نماز بھی نہ پڑھو، کیونکہ نماز میں تو یہ واجب ہے پڑھنا۔ جی، یا نبی پڑھنا نماز کے اندر واجب ہے، مسجد میں نماز ہوگی، حضور کو پکارا جائے گا، تو اس لیے نہ نماز پڑھی جائے نہ پکارا جائے۔ لا تدعو کا یہ معنی ہو تو اتنا مشکلہ ہے، اور یہ کبھی بھی محققین علماء نے تفسیر جلالین اٹھا لیں، دیگر کتب، علامہ بیضاوی رحمۃ اللہ علیہ کتاب اٹھا لیں، لا تدعو کا مطلب ہے کہ وہاں کسی کی پوجا نہیں ہوگی، مساجد خالصتاً لوجہ اللہ اور عبادت الہیہ کے لیے ہیں، پوجا نہیں ہوگی، یہ ہے مطلب اس کا۔ اور اس کا مطلب اگر یہ ہو کہ وہاں پکارا نہیں جائے گا تو میں پوچھتا ہوں، یہ سوال ہے ان پر میرا کہ جو معنی لا تدعو کا معنی پکار کرتا ہے، اس سے میری یہ مطالبہ ہے کہ السلام علیکہ ایھا النبی پڑھنا پھر کیا ان کے نزدیک جائز ہے نماز کے اندر؟ اور ایسی نماز مسجد کے اندر ہو سکتی ہے جس میں پھر پکار کی جا رہی ہے، اس لیے یہ معنی نہیں۔ اور قرآن مقدس کی تفاسیر اٹھا کے دیکھیں، اس میں دیکھیں کہ معنی ہے کہ مسجد کے اندر کسی کی پوجا جائز نہیں ہے، اللہ رب العزت جل وعلا کی پوجا ہوگی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مسجد کے اندر بھی جائز نہیں، مسجد کے باہر بھی جائز نہیں، لیکن خاص طور پر مسجد کا اس لیے کہا گیا کہ خالصتاً اللہ تعالیٰ جل شانہ کی عبادت کے لیے مسجدیں بنائی گئی ہیں۔ یقین، بہت بہت شکریہ حضرت۔ اب آخری ایک سوال ہے، مدثر صاحب نے اولڈم سے کیا کہ جب ہم یا رسول اللہ کہتے ہیں تو ملینز لوگ ہوتے ہیں کہنے والے، تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کا جواب دیتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم لوگوں کو صلاۃ و سلام پیش کرنے کے بارے میں رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب سلام کیا جائے تو اس کا جواب دینا ہی ہے کہ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، یہ تو قرآن نے خود کہا ہے نا کہ سلام کیا جائے تو سلام کا جواب دو، اور اللہ کہتا ہے کہ بارگاہ رسالت میں تم صلاۃ و سلام بھیجو۔ حضور پاک نے بھی فرمایا کہ جب آپ درود بھیجتے ہیں تو میں تمہارا سلام اور درود سنتا ہوں اور میں اس کا جواب بھی دیتا ہوں، جیسا کہ ابھی یہ دلائل الخیرات سے بھی بتایا حضرت نے، جو ابو داؤد شریف کی جو حدیث بتائی اس میں حضور نے فرمایا کہ میں سلام کا جواب دیتا ہوں۔ اب یہ سوال کہ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لاکھوں کا جواب ایک ساتھ میں کیسے دیتے ہیں، وہ تو پروردگار عالم جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کی اجازت
तमाम मुसलमानों को अता फरमाई, तो वो जानता है कि उनको जवाब कैसे देना है। तो जिसने उनको उनके लिए ये इजाजतें रखी हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ही ताकत देने वाला है। तो परवरदिगार आलम ने हुजूर पाक को ये ताकत अता फरमा दी है। तो वहां ये सवाल करना कि हुजूर कैसे देते हैं, ये तो गोया कि कुरान के ऊपर एतराज करना है कि फिर लाखों को सलाम पेश करने का बैक वक्त अल्लाह ने हुक्म क्यों दिया कि बारगाह रिसालत में पेश कर सके। और आसान जवाब उसका ये है कि दौरे हाजिर में लाखों लोग एक सैटेलाइट से फोन करते हैं। ये मोबाइल का जो फोन होता है, लाखों लोग दूसरे से कांटेक्ट करते हैं। और आप ये कहो कि भाई मेरा भी फोन जा रहा है, मैं भी बात कर रहा हूं, वो भी कर रहा, लाखों करोड़ों लोग एक ही सैटेलाइट से। तो जब आपके बनाए हुए सैटेलाइट में ये ताकत है कि लाखों के कॉल नकल करके बैक वक्त सबकी बातें एक दूसरे के कान में पहुंचाई जा रही हैं, जवाब पहुंच रही है, एक की बात दूसरे से टकरा नहीं रही है, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला के बारे में आपका क्या कहना है कि जिसने हुजूर पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम को यह जिम्मा दिया है कि आप उम्मतियों के सलाम का जवाब दे, तो ताकत भी अल्लाह ने पहले अता फरमाई है, जिम्मा बाद में मिलता है और ताकत पहले दी जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत शाह साहब जी आप भी इरशाद फरमाएं। इसके साथ ही मैं ये बात अर्ज करता हूँ कि अल्लाह कमुल हाकिमीन जल्ला वाला ने हदीस कुदसी है बुखारी शरीफ में ये फरमा दिया कि कुन तो समाउल्लज़ी यसमाउ बिही, सुभान अल्लाह, कि मेरी कुदरत खुद उनके कान हो जाती है जिससे वो सुनते हैं। तो जैसे अल्लाह भाई साहब भी सैटेलाइट की मिसाल बयान फरमा रहे हैं, सैटेलाइट से तो बड़ा वो सिस्टम है कुदरत इलाहिया का, क्योंकि ये तो मखलूक के बनाए हुए हैं। तो जब ये बात न सिर्फ सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम के लिए बल्कि आपके गुलामों के लिए साबित है कि जो भी कुर्बे नवाफिल पा जाता है रब की बारगाह में, वलायत बकुर्बे नवाफिल, अभी तो वलायत बकुर्बे फराइज वालों की बात उससे भी बुलंद है। वलायत बकुर्बे नवाफिल पाने वालों का हाल ये है कि कुन तो समाउल्लज़ी यसमाउ बिही व बसरुल्लज़ी युबसिरु बिही। अब ये है कि इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह इस पर फरमाते हैं, सारा नूर जलालिल्लाह समान लहू समेअल करीब वल बईदा व बसरन लहू राअल करीब वल बईदा, कि जिसके अल्लाह की कुदरत जिसके कान बन जाती है उसके लिए करीब बईद खत्म। कुर्बो बोध खुदा की कुदरत के लिए होता है, इसीलिए खुदा की कुदरत जिसके कान बनती है उसके लिए भी फिर कुर्बो बोध खत्म हो जाता है। इसी तरह जिसकी आंख बन जाती है कुर्बो बोध खत्म। और आखिर में मैं गुज़श्ता प्रोग्रामों में सलमान साहब ने बड़ा हमसे पूछा था कि हाजी इमदादुल्लाह को मानते हो या नहीं, तो शमाई में इमदादिया में हाजी इमदादुल्लाह इसी बात को बयान कर रहे हैं। और चूंकि ये उलमाए देवबंद के पीर भी हैं इसलिए वो गौर से इसको सुन लें। हाजी साहब से सवाल आया, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सीगा खिताब में बाद लोग कलाम करते हैं, ये इत्तिसाल मानवी पर मबनी है कि अल खल्क वल अमर आलम अमर मुक़य्यद ब जिहत व तरफ व कुर्ब बोध वगैरह नहीं है, लिहाजा या रसूल अल्लाह के जवाब में कोई शक नहीं करना चाहिए। शमाइल इमदादिया सफा नंबर 99 पर अशरफ अली थानवी के पीर, रशीद अहमद गोई के पीर और सलमान ने जो पूछा था कि क्या इनको मानते हो, हम माने या ना माने पहले आप तो मान ले। वो कहते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह में कोई शक ना होना चाहिए और कुर्बो बोध की बात ही ना लाओ, इसलिए कि जब उनको रब सुनवाता है तो रब के लिए कुर्बो बोध कोई नहीं, तो उसकी कुदरत जिसके कान बन जाए, आंख बन जाए, उसके लिए भी दूर नजदीक कसरत वहदत खत्म हो जाती है। वो जब भी पुकारेंगे वो सुनेंगे भी और जवाब भी इरशाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत शाह साहब के बिला बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने कीमती वक्त निकाला और इस खूबसूरत नूरानी मजलिस को सजाया। हजरत अल्लामा मिसबाही साहब आपको भी बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बतों से नवाजा और मेरे नाजरीन को एजुकेट किया और उनकी रहनुमाई की, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया अक़ीदत किया, पेश किया। नाज़रीन मोहतरम, ये मेरा प्रोग्राम था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बेस्ट ऑफ क्रिएशन, और इसमें जो मौजू था या रसूल अल्लाह, यकीनन आपने सुना। कोशिश करूंगा फिर इस मौजू पर दोबारा भी बात हो। अल्लाह करीम मेरा आपका हामी नासिर हो। उम्मा चैनल और उम्मा चैनल के ऊपर इस वक्त तक जितने भी लोग मेरा साथ दे रहे हैं, मेरे उलमा और मेरे तमाम नाजरीन, और बिलखुसूस वो हमारा भाई के आरिफ आदम जिसने दुआ के लिए कहा है और अपने बच्चे के लिए, इस मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी मजलिस का सदका या अल्लाह